कलंदरी दीवानों। पिछली वीडियो में मैंने आपको बताया था कि किस तरह हज़रत शहबाज कलंदर ने अपने मुरीद बोदला बहार को आवाज़ दी कि जो जालिम बादशाह की कैद में था। और आज की वीडियो में बताऊंगी कि हज़रत शहबाज कलंदर के मुरीद बोदला बहार किस तरह उस कैद से रिहा होकर आए। करामत ये हुई कि इधर सखी शहबाज कलंदर की ज़ुबान मुबारक से कि बोदला अब तुम हमारे पास चले आओ, हमारी आंखें तुम्हें देखने के लिए बेचैन हो रही हैं। और इधर बोदला का ज़ख्मी जिस्म अचानक जंजीरों से आज़ाद हो गया। बोदला ने बड़ी हैरत से ये मंज़र देखा और अभी इसकी हैरानी बरकरार थी कि यकायक जिंदान का दरवाज़ा खुल गया। बोदला समझ गया कि ये ताईद गैबी के सिवा कुछ नहीं है। उसने बेअख्तियार नारा मारा, मेरा मुर्शिद आ गया, मेरा मुर्शिद आ गया। शदीद ज़ख्मी होने के सबब बोदला की नातवानी इंतहा को पहुंच चुकी थी, मगर जंजीरों से आज़ाद होने के बाद उसे अपने जिस्म में नई तवानाई महसूस होने लगी। वो तेज़ी से उठा और कमरे से बाहर निकल गया। कैद खाने के मैदान से गुजरकर सदर दरवाजे की तरफ आया तो जिंदान की बुलंद दीवारें उसका रास्ता रोके खड़ी थी। बोदला ने हसरत से दीवारों की तरफ देखा तो यकायक एक दीवार शक हुई और उसमें गहरा शगाफ पड़ गया। बोदला ने ज़ोरदार नारा मारा और शगाफ से गुजरकर बाहर आ गया। फिर उसे मुर्शिद की आवाज़ सुनाई दी, बोदला इसी रास्ते पर चले आओ, हम तुम्हारा इंतज़ार कर रहे हैं। बोदला ने हैरान होकर चारों तरफ देखा, मगर दूर दूर तक किसी की मौजूदगी के आसार नहीं मिलते थे। वो अपने मुर्शिद की आवाज़ को पहचानता था। आखिर इसी आवाज़ के सहारे चल पड़ा। अभी थोड़ा ही फासला तय किया होगा कि बोदला को चंद खैमे नज़र आए। फिर वो गैर इरादी तौर पर एक खैमे में दाखिल हुआ तो ये उसके मुर्शिद का खैमा था। बोदला ने हैरान होकर सखी शहबाज की तरफ देखा, फिर वालेहाना अंदाज में आगे बढ़ा और मुर्शिद के कदमों से लिपट कर रोने लगा। सखी शहबाज के दूसरे खिदमतगार भी एक अजनबी शख्स को खैमे दाखिल होते देखकर उसके गिर्द सिमट आए थे। बोदला हिचकियों से रो रहा था और मुर्शिद उसके जिस्म पर हाथ फेरते हुए निहायत मुशफ़क़ाना लहजे में फरमा रहे थे, बस तुम्हारी आजमाइश ख़त्म हुई, तुम सुरखरू ठहरे और तुम्हारे दुश्मन हलाक को पहुँचे। खिदमतगारों ने देखा कि अजनबी शख्स के पूरे जिस्म पर ज़ख्मों के निशानात थे और जगह जगह से गोश्त नुचा हुआ था। सखी शहबाज कलंदर ने अपने खिदमतगारों की तरफ देखा और फरमाया, यही तुम्हारा भाई बोदला है, उसे हाकिम सेवन ने नाहक सताया है। इंशाअल्लाह वो बहुत जल्द अपने इबरतनाक अंजाम को पहुँचेगा। फिर देखने वाले हैरान रह गए कि चंद रोज़ में ही बोदला के तमाम ज़ख्म किसी दवा के बगैर भर गए और जिस्म पर चोट का कोई निशान तक बाकी ना रहा। ये हज़रत शहबाज कलंदर की करामत थी। जब दूसरे दिन जिंदान के मुहाफ़िज़ों ने देखा कि बोदला बहार मौजूद नहीं तो राजा जर्जी के दरबार में हलचल मच गई। राजा जर्जी के वज़ीर ने कहा, आपने देखा कि मुसलमान अपने कैदी को इस तरह छुड़ा कर ले गया है कि हमारे आहनी दरवाजे और ताकतवर मुहाफ़िज़ किसी काम ना आ सके। ये वही वज़ीर था जो हज़रत शहबाज कलंदर की खिदमत में कीमती तोहफ़ लेकर हाजिर हुआ था। इस वज़ीर ने डरते डरते कहा, अभी वक्त है कि हम संभल जाएं और इस फ़कीर को सताने से बाज रहें। राजा जर्जी ने अपने वज़ीर की बात का कोई जवाब नहीं दिया और अपने जहन में नया मंसूबा बनाने लगा। फिर जब हज़रत शहबाज की ये करामत पूरे मोहल्ले में फैल गई और सब के लबों पर सिर्फ इसी करामत का जिक्र था, फिर जब ये करामत नाचने गाने वाली औरतों ने सुनी तो वो इस महल्ले से रुखसत हो गई। इसके बाद हज़रत शहबाज कलंदर ने खिदमतगारों को हुक्म दिया कि इन मकानों को ढा दो और ज़मीन को हमवार कर दो। खिदमतगार आपके हुक्म पर फौरी ही अमल पेरा हुए और उन लोगों ने नाचने गाने वालियों के मकानों को मस्मार करना शुरू कर दिया। थोड़ी ही देर के बाद ये खबर पूरे शहर में आम हो गई। अभी एक मकान भी पूरी तरह
مسمار نہیں ہوا تھا کہ چند لوگ گھوڑوں پر سوار ہو کر آئے اور اس میں سے ایک شخص غصے سے گھوڑے سے اترا اور آپ کے خدمتگاروں سے پوچھنے لگا کہ تم کس کے حکم پر یہ مکان ڈھا رہے ہو؟ یہ میرے مکانات ہیں۔ آپ کے خدمتگاروں نے فرمایا کہ ہم اپنے شیخ کے حکم پر عمل کر رہے ہیں۔ تو اس شخص نے پوچھا کہ تمہارا شیخ کون ہے اور کہاں ہے؟ اس سے پہلے کہ آپ کے خدمتگار جواب دیتے، آپ اپنے خیمے کے دروازے پر جلوہ افروز ہوئے۔ تو خدمتگاروں نے کہا، وہ ہیں ہمارے شیخ۔ یہ شخص آپ رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کے قریب پہنچا اور چیختے ہوئے بولا، میں اس زمین کا مالک ہوں، تم لوگ کس حیثیت سے میرے تعمیر کردہ مکان کو مسمار کر رہے ہو؟ اس کے ساتھ ہی یہ شخص غلط سلق بولنے لگا۔ حضرت شہباز قلندر نے کچھ کہے بغیر اپنا عصا اس زمیندار کے جسم پر مارا تو یہ زمین پر گر پڑا اور تڑپتے ہوئے مر گیا۔ اس کے ساتھ ہی اس کی یہ عبرتناک موت دیکھ کر خوف کے مارے بھاگ گئے اور راجہ جیرجی کے پاس گئے اور سارا واقعہ بیان کیا اور کہا، اگر مسلمان کو نہ روکا گیا تو پورے سیون میں بھونچال آ جائے گا۔ راجہ جیرجی نے اسی وقت سپاہیوں کا دستہ تیار کیا اور حضرت شہباز قلندر رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کو گرفتار کرنے کے لیے اس کے پاس پہنچا اور حضرت شہباز قلندر سے کہا، زمیندار کے قتل کا حساب کون دے گا؟ حضرت شہباز قلندر نے پوچھا، تم کون ہو اور کس کے قتل کے بارے میں پوچھ رہے ہو؟ راجہ نے کہا، میری ہی زمین پر رہتے ہو اور مجھ ہی سے سوال کر رہے ہو کہ میں کون ہوں؟ سخی شہباز قلندر نے فرمایا کہ زمین کی ملکیت کا معاملہ کچھ اور ہے اور جسے تم ان قریب اپنی آنکھوں سے دیکھ لو گے، فی الحال اپنی آمد کا مقصد بیان کرو۔ سخی شہباز قلندر نے جان بوجھ کر اپنی لا علمی اور بے خبری کا مظاہرہ کیا۔ یہ سن کر راجہ جیرجی کچھ اور غضبناک ہو گیا۔ پھر اس نے اپنے وزیر کو حکم دیا کہ فرد جرم پڑھ کر سناؤ۔ وزیر سخی شہباز سے مخاطب ہوا اور کہا، تمہارا پہلا جرم یہ ہے کہ تم کسی بھی قسم کے بغیر اس محلے میں خیمہ زن ہوئے اور ان ناچنے گانے والی عورتوں کو بے دخل کیا جو کہ ایک طویل عرصے سے یہاں مقیم تھی۔ پھر ان مکانوں کو مسمار کرنا شروع کیا جو کہ زمیندار کی ملکیت تھے جس کا نام راجپوت ہے، اور آخر میں جب زمیندار ان زیادتیوں کے خلاف احتجاج کرنے کے لیے آیا تو تم نے اس کو قتل کر ڈالا۔ سخی شہباز نے اطمینان سے الزامات سنے اور پھر اس کا جواب دیا اور فرمایا، ہم مسلمان کسی پر جبر نہیں کرتے۔ ناچنے گانے والیاں یہاں سے خود گئیں، انہیں کسی نے زبردستی نہیں نکالا۔ مکانوں کو مسمار اس لیے کیا کہ وہ ناپاک تھے۔ ساری زمین اللہ تعالیٰ کی ہے، اسی لیے اس کے حکم سے یہ جگہ ہماری ملکیت ہے اور ہم نے کسی راجپوت زمیندار کو قتل نہیں کیا۔ ہاں، ایک پاگل کتا ادھر ضرور آیا تھا اور ہم نے بہت چاہا کہ وہ ادھر سے بھونکتا ہوا گزر جائے اور ہمیں کوئی نقصان نہ پہنچے، مگر وہ کاٹنے کے لیے جھپٹا تو ہم نے اسے بحکم خدا ہلاک کر ڈالا۔ سامنے اس کی قبر ہے، ہم نے اس کتے کو یہیں دفن کیا ہے۔ راجہ جیرجی نے کہا، وہ کتا نہیں تھا، سردار تھا۔ سخی شہباز قلندر نے فرمایا، ان کی نظر میں مرنے والا سردار ہی ہوگا، مگر ہم نے تو ایک کتے ہی کو زمین کے سپرد کیا ہے۔ راجہ جیرجی نے اپنے سپاہیوں کو قبر کھولنے کا حکم دیا اور انتہائی قہر آلود لہجے میں سخی شہباز کو تنبیہ کرتے ہوئے بولا، اگر اس گڑھے سے راجپوت سردار کی لاش برآمد ہوئی تو پھر تم لوگوں کی خیر نہیں، اس قتل کی پاداش میں ایک ایک کو سولی پر لٹکا دیا جائے گا۔ سخی شہباز قلندر نے فرمایا، یہ تو اللہ تعالیٰ ہی بہتر جانتا ہے کہ کس کا کیا حشر ہوگا، ویسے تم اطمینان سے قبر کھول کر دیکھو، وہاں تمہارا راجپوت زمیندار ہے یا کوئی کتا۔ پھر جب قبر کھولی گئی تو راجہ جیرجی کے سپاہی خوف زدہ ہو کر پیچھے ہٹ گئے۔ قبر میں راجپوت زمیندار کے بجائے ایک سیاہ کتا دفن تھا۔ یہ منظر دیکھ کر زمیندار کے ملازمین دہشت زدہ ہو کر بھاگ گئے۔ کچھ دیر کے بعد راجہ جیرجی اپنی سپاہیوں سمیت شکست خوردہ انسان کی حیثیت سے اپنے محل میں
वापस लौट आया। इसके बाद हज़रत शहबाज कलंदर और इस बादशाह के दरमियान क्या मामला पेश आया वो मैं आपको अगली वीडियो में बताऊंगी। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो हमारे चैनल RMP Gold सेक्स सर्वर को सब्सक्राइब कीजिए। शुक्रिया। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद व अज्जिल फरजहुम।